औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत निसा कंप्लीट हो चुकी थी, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब आज से शुरू कर रही हूँ सूरत माइदा। काश कि मैं इसकी तफसीर आपको ओपनली बता सकती, काश ऐसा होता कि क्योंकि इसमें सारे का सारा टोटल जो इख्तिलाफ हम लोगों में पाए जाते हैं वो सारे के सारे इसमें बयान हैं। इस सूरत में हलाल और हराम, शिर्क की डेफिनेशन, कहाँ कहाँ की चीज़ आपने खानी है, कहाँ की नहीं खानी, कौन सी आप पर हराम है और कौन सी आप पर हलाल है, ये सारी चीज़ें इसमें मौजूद हैं। इवन शिर्क का इसमें इतनी डीपली है ना कि वो सिर्फ आयत के तर्जमे हैं। तर्जमा मैं आपके साथ बिल्कुल सही जो है वो इंशाल्लाह बयान करूँगी। गौर आपने खुद करना है। और एक चीज़ की अगर आपको डेफिनेशन चाहिए होगी तो मैं आपको इनबॉक्स में बता सकती हूँ, आपको मैं ओपनली जो है ना बता सकती हूँ, लेकिन इसको मैं ऐसे बयान नहीं कर सकूँगी क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से मुझ पर भी कुछ कानून लागू होते हैं। सो मुझे इस चीज़ की जो है वो केयर करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ ईमान वालों, पूरा करो अपने अहदों को। हलाल किए गए हैं तुम्हारे लिए बेजुबान जानवर सिवाय उनके जिनका हुक्म पढ़कर सुनाया जाएगा तुम्हें। ना हलाल समझो शिकार को जबकि तुम एहराम बांधे हुए हो। बेशक अल्लाह ताला हुक्म देता है तुम्हें जो चाहता है। ऐ ईमान वालों, बेहुरमती ना करो अल्लाह की निशानियों की और ना इज़्ज़त वाले महीने की और ना हरम की भेजी हुई कुर्बानियों की और ना जिनके गले में पट्टे डाले गए हैं और ना बेहुरमती करो जो कसद किए हुए हैं बैतुल हराम का तलब करते हैं आप अपने रब का फजल और उसकी रज़ा। और जब एहराम खोल चुको तो शिकार कर सकते हो और हरगिज़ ना उकसाए तुम्हें किसी कौम का बुग़्ज़ बवजह इसके कि उन्होंने रोका था तुम्हें मस्जिद हराम से इस पर कि तुम ज़्यादती करो और एक दूसरे की मदद करो नेकी और तकवा के कामों में, और बाहम मदद ना करो गुनाह और ज़्यादती पर, और डरते रहो अल्लाह ताला से। बेशक अल्लाह ताला सख्त अजाब देने वाला है। इसमें यह है कि सारा कुछ बज़ाहिर तर्जमे से क्लियर है, लेकिन इसके बारे में जो अहादीस हैं और इसका जो शान नुज़ूल है वो मैं आपके साथ बयान कर देती हूँ। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इससे मुराद हम लोग सारे के सारे हैं। इससे कोई ये नहीं है कि वो ऐसा नहीं कर सकते या अल्लाह ताला ने किसी एक चीज़ का डिस्काउंट किसी एक गिरोह को दे दिया है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, कतई नहीं है। सारे का सारा वो टोटली जो है वो कुफ्र व शिर्क में आएगा। अगर हम ज़ाहिर है कुरान से हम लोग अगर मगर या अगर लफ्ज़ निकालते हैं ना तो वो सिर्फ गुमराही है, वो सिर्फ गुमराही ही होगी। क्योंकि जब आयत होती हैं दो किस्म की, एक महकम आयत होती है अकीमुस्सलाता, नमाज कायम करो, यानी कि नमाज को तमाम अरकान के साथ अदा करो, नमाज पढ़ो, ये आयत महकम है। मुतशाबिहात आयत होती हैं जो वो बहुत सारी हैं मुतशाबिहात जिनका बज़ाहिर तर्जमा होता है और कई दूसरी बहुत सारी जगहों पर जो है वो उसकी सम टाइम नफ़ी होती है। यानी कि सूरत तौबा की आयत नंबर 3 है या 9 है, उसमें ना वो तर्जमा है, उस आयत का तर्जमा है कि मुशरिकों को जहाँ देखो उनको कत्ल कर दो। वो आयत एक ख़ास मौके पर नाजिल हुई है और वो इस गर्ज से भी है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम लोग जिहाद के लिए जाते हैं, जिहाद के लिए हम लोग निकल जाते हैं, तो सबसे पहले हमें कोशिश ये करनी होगी कि वो हुर्मत के महीने ना हों। हुर्मत के 4 महीने हैं, वो कौन से हैं मैं आपके साथ बयान करती हूँ अभी तफसीर के लिहाज से, जैसे आती हूँ मैं बयान करती हूँ आपके साथ। हुर्मत के महीने वो 4 हैं। तो ये सारा होता है, ये आयत आ जाती है, यानी कि ये हुक्म जो है ना वो मुतशाबिहात में से आ जाता है। ज़ाहिर है अगर अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अगर हम पर
حرمت کے مہینوں میں حملہ ہوتا ہے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ظاہر ہے ہم نے جواب دینا ہے، ہم نے جوابی کارروائی کرنی ہے. جس طرح کی بھی لائک وہ سچویشن ہوگی اس حساب سے ہم نے وہی والا قدم ہمیں اٹھانا ہوگا. حرمت کے مہینوں کی یقیناً ہمیں کرنی ہے، وہ مجھے کرنی ہے، آپ کو کرنی ہے، یعنی کہ ایک ایک بندے کو ان کا خیال رکھنا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو واضح احکامات ہمارے لیے نازل کیے ہیں قرآن شریف میں، ان کا مطلب ہی یہی ہے کہ وہ ایک ایک بندے پر، ایک ایک مسلمان پر وہ قانون لاگو ہوتا ہے. اب جیسا کہ یہاں پر بیان ہے کہ ہم لوگ اس طرح کر کے ہم نے ہمارے لیے جو چیزیں حلال کی گئی ہیں ہم نے خود سے ان کو اپنے اوپر حرام نہیں کرنا کہ وہ حرام میں سے ہی پھر ہو جائے گی، یعنی اس کا سائیڈ افیکٹ جو ہے نا وہ اللہ کی طرف سے نا ہمیں وہ مل جائے گا. ظاہر ہے ہم لوگ اگر اپنے پاس سے کسی چیز کو حرام یا حلال کرتے ہیں تو وہ پھر کیا اس کا انجام اس کا کیا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے وہی چیزیں حلال فرمائی ہیں، یعنی کہ امت محمدیہ کے لیے، ہم لوگ جو لاڈلی امت ہیں، ہمارے لیے وہی چیزیں اللہ تعالیٰ نے حلال فرمائی ہے جن میں ہماری صحت اور ہماری تندرستی کے جو ہے نا وہ اس میں سارے کے سارے وہ وٹامنس، پروٹینز اور جو ہے وہ پائے جاتے ہیں سارے کے سارے اس میں. تو یہ چیز ہوتی ہے کیونکہ اگر ہم اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو اگر ہم لوگ کھاتے پیتے ہیں یا ان حدود سے، ان حدوں سے ہم لوگ آگے بڑھتے ہیں تو اس میں ہمارا ہی نقصان ہوگا. جیسا کہ سود کے بارے میں آپ لے لیجیے کہ سود کے بارے میں آج کل کیا ہو رہا ہے، وہی حساب ہے. اب میں بیان کرتی ہوں آپ کے ساتھ تفصیل. ایک آدمی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی کہ مجھے کوئی نصیحت فرمائیں. تو آپ رضی اللہ نے فرمایا جب تم اللہ تعالیٰ کو یہ یا ایھا الذین آمنوا فرماتے ہوئے سنو تو کان لگا کر اس کی طرف پوری توجہ میں ہو جاؤ، کیونکہ اس کے بعد مذکور حکم یا تو خیر ہوگا جس کی بجا آوری مقصود ہے، یا شر ہوگا جس سے ممانعت مطلوب ہے. یعنی کہ اس سے ہم سارے جو ہیں وہ اس میں نہ آ جاتے ہیں. اور اس حکم میں صحابہ سارے شامل تھے اور ہیں، انشاءاللہ رہتی دنیا تک رہیں گے. اللہ تعالیٰ ایک آپ کو آج مزے کی چیز بتاتی ہوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہمیں مخاطب فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو. اور اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کو کیسے مخاطب کیا ہوگا؟ اے مسکینوں، یا ایھا المساکین. یہ یہودیوں کے بارے میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے یہ ان کے لیے نا لفظ یوز کیا تھا، اے مسکینوں. یہ بھی ایک انفارمیٹیو اور جو ہے وہ دلچسپ یعنی کہ بات ہے. اس کا نا سیدنا حضرت علی مرتضیٰ کے علاوہ جو ہے نا یعنی کہ نا اس حکم میں نا ان کو وہ اللہ کی طرف سے نا وہ وارننگ ہوئی تھی جس میں تمام صحابہ کرام جو ہیں وہ شامل ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا اس میں ارشاد دیا تھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری سے پہلے کچھ صدقہ دیا کرے. تو اس کے بعد پھر یہ آیت نازل ہوئی سورۃ مجادلہ کی آیت نمبر 13. کیا تم اس حکم سے ڈر گئے کہ تمہیں سرگوشی سے پہلے صدقہ دینا چاہیے؟ بس جب تم ایسا نہیں کر سکتے تو اللہ نے تم پر نظر کرم فرمائی. یہ کہنا کہ یہ آیت عتاب ہے، یعنی کہ یہ نا وہ ہو گیا تھا، یہ متشابہات میں سے آ جائے گا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کبھی نہیں کیا. ان کی یعنی کہ ثابت ہی رہی ہے، کم سے کم میری انفارمیشن میرے علم کے لحاظ سے تو یہ ثابت نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ ایسا ہوا تھا. اور پھر جو ہے وہ ہر قسم کا بندہ، مرد عورت جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے نا وہ مل لیتے تھے. تو حضرت اب ابن عباس رضی اللہ اور دوسرے مفسر قرآن جو مفسرین کرام ہیں ان سے قول ہے کہ اللہ کے جو عقود ہیں اوفو بالعقود، یعنی کہ اللہ کے جو یعنی کہ جو قاعدے میں آ جاتے ہیں نا وہ والے عقد میں، یعنی کہ جو ایک مضبوط وعدہ ہوتا ہے یا وہ قسم جو ہوتی ہے ہماری طرف سے وہ والی، اس کے بارے میں یہ نا بیان ہو رہا ہے. کافی لمبی پوسٹ بھی ہو رہی ہے. تو عقود سے مراد اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد ہیں، یعنی حلال و حرام فرائض اور حدود جن کا ذکر قرآن کریم میں ہوا ہے انہیں پامال نہ کرو. یعنی کہ یہ ختمی فیصلے ہوتے ہیں، محکم آیات میں ہی آئے گا یہ سب کچھ. اور
सूरत रात की आयत नंबर 25 में है, वो लोग जो तोड़ते हैं अल्लाह के साथ अल्लाह के साथ किए हुए वादे को उसे पुख्ता करने के बाद और काटते हैं उन रिश्तों को जिनके मुतालिक अल्लाह ने हुक्म दिया है कि इन्हें जोड़ा जाए, यानी कि रिश्तेदारी को हुकूकी बाद में सबसे पहले माँ बाप, उसके बाद रिलेटिव्स आते हैं, बहन भाई, ताया चाचा, मामे शामे, ये उसे पुख्ता करने के बाद और काटते हैं उन रिश्तों को जिनको अल्लाह ताला ने इन्हें जोड़े रखने का हुक्म दिया है और फितना और फसाद बर्पा करते हैं ज़मीन में। यही लोग हैं जिन पर लानत की है अल्लाह ने और इनके लिए बुरा घर है। अच्छा, उकूद जो है ना हमारी ना 5 हैं, 5 उकूद है। पहला है अल्लाह के साथ किया हुआ अहद, यानी कि हम लोग आमन तो बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही व रसूलिही, ये पहला वो है। दूसरा है आपस में यकजहती का कस्मिया अहद, यानी कि जो हमारी डील या हमारी वो कोई मुआहदा वगैरह होता है तो उसमें हम लोग जो कसम लेते हैं या वादा लेते हैं। तीसरा है मुशारकत का अहद, यानी कि शरीक होने का, वो जो शरीक होते हैं यानी कि एग्रीमेंट करते हैं वो वाला। बै का अहद यानी कि बिज़नेस का। निकाह का अहद, निकाह का आपको पता ही है। और कस्मिया अहद यानी कि जो ज़ुबानी कलामी हम लोग वो कसम देते हैं वो वाला। ये 5 है। ये थी मेरी आज की वीडियो। इंशाल्लाह बकिया करूँगी, बड़ी इंटरेस्टिंग है, करूँगी कल। बराए मेहरबानी सदका जरिए कि इससे शेयर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह खैर।